अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, मैं हुमायूं महबूब एक बड़ी काम की वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। ख़वातीन और हज़रात, ये वीडियो का जो मौजू है वो आपको बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा अच्छा लगेगा। मैं आपको बताऊंगा, बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि जादू से बचने का कोई तरीक़ा, अगर अल्लाह ना करे कोई जादू या गलत निगाह का शिकार हो जाए तो क्या करे, या क्या ऐसी चीज रखे आदमी जिससे वो शयातीन या वो इब्लीसी फोर्सेस जो हैं, कुव्वतें, वो आपको तंग ना कर सके, वो भी बताऊंगा। मगर उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगा। ख़वातीन हज़रात, आपको मालूम है मैं सालों से कह रहा था, मैंने इंटरनेट पे कोई कनेक्टिविटी नहीं बनाई। मेरे नाम से कुछ धोखेबाज, खबीस, फ्रॉडिये लोग जो इंटरनेट पे लोगों को लूटते थे कि हुमायूं महबूब साहब बोल रहा हूँ, वो आवाज़ बेशर्म आदमी, उसको शर्म नहीं आती, उसने कैंसर पेशेंट तक के साथ जो है फ्रॉड किया। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह उसको रगड़ेगा, उसकी भी शक्ल में, उसकी औलाद की शक्ल में, उसके घर वालों की शक्ल में, जिसने ऐसी बद्दुआएं ली हैं। मेरे पास सबकी आती है वो रिपोर्ट जो हुए माजी में। तो मैंने उसकी काट के लिए और उसकी रेमेडी के लिए ये अपना यूट्यूब चैनल बनाया, और मेरी अवेलेबिलिटी 3 जगह है। यूट्यूब चैनल यही हुमायूं महबूब के नाम, हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से। दूसरा फेसबुक मेरी हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से। इंस्टाग्राम मेरा हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी के नाम से। इस पे, इन तीनों पे अगर कोई आपसे इस पे तीनों पे कोई पैसे की डिमांड या पैसे भेज दीजिए, उसका कोई ताल्लुक ही नहीं है। वो जो ताल्लुक है वो सिर्फ मेरा, वो लोग जो पीसी होटल कराची जो मुझसे कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट लेते हैं, वो एक अलग चीज है। इसके ऊपर अगर ना कोई आपसे पैसे की डिमांड करेगा, ना कोई आपसे पैसे का पूछेगा, और अगर कोई मेरे नाम से जाली फेसबुक या इंस्टाग्राम चल रहा हो जहां पे आपको ये कहा जाए ये भेज दें, ये भेज दें, सदका कर दें, नो नेवर, समझ लीजिएगा कि वो इस वक्त का सबसे बड़ा झूठा और फ्रॉडिया है। तो ये जो मेरी सोशल मीडिया के लिंक्स है, इनका इससे कोई ताल्लुक नहीं। और मैं ऐसी चीजें कर रहा हूँ जो मेरा वो जो ARY डिजिटल पे शो चलता है सितारों की बात हुमायूं के साथ, उस पे मैंने अब 2 दिन कॉलर्स के लिए रख दिए, और वहां थोड़ा बहुत बोलता भी हूँ जनरल चीजों के ऊपर। मगर यूट्यूब चैनल बनाने का मकसद मेरा ये था कि जो मेरे नाम से लोग धोखा कर रहे हैं, फ्रॉड करते हैं, वो चीज़ स्टॉप हो जाए। और हमेशा याद रखिएगा, 2 ही लैंडलाइन नंबर मैं अपने चैनल पे बताता हूँ, पीसी होटल कराची के, जो है 02135685501, और दूसरा नंबर है ऑपरेटर वाला 02135685021। और ये पीर से मंडे से सैटरडे तक यहाँ होता हूँ, दोपहर के 3 बजे से लेकर शाम के 7 बजे तक। आप मेरे असिस्टेंट से वहां पे फॉर प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। मगर इस जगह के ऊपर वो होटल का और मेरा अलग मामला, ये अलग चीज है, तो इस पे ऐसा कोई ताल्लुक नहीं। तो ये कुछ जरूरी गुजारिशात थी जो मैंने आपको बताई, और मेरा इस पे मकसद ये था कि मैं लोगों को, वो लोग जो मुझ तक नहीं पहुंच पाते या वो लोग जो मुझ तक नहीं आ पाते, उनको मैक्सिमम इंफॉर्मेशन और उनकी काम की चीजें बताऊं। तो ये एक छोटी सी गुजारिश थी जो बहुत जरूरी थी आपको बताना। अब मैं बताता हूं जादू से बचने का तरीका। देखें, जादू होता है दुनिया में, लेकिन जिस तरीके से लोग करा रहे होते हैं, ऐसे गली गली में और घर घर में जादू नहीं हो रहे होते, बहुत सारी चीजें होती हैं। आज मैं आपको बताता हूं। देखें, आका सैयदना मौला अली से सवाल पूछा गया कि कुत्ता जो है वो अजान के वक्त क्यों भौंकना शुरू कर देता है। तो आपने अपनी फहम फरासत जो अल्लाह ने आपको अता की थी, आपने जवाब दिया, कुत्ता जो भौंकता है तो वो शयातीन और अजना को देख रहा होता है। जब अजान की आवाज आती है तो वो वहां से भागना शुरू हो जाते हैं। जब अल्लाह अकबर की सदा बुलंद होती है ना, तो भागना शुरू हो जाते हैं। और कुत्ते को और गधे को, ये 2 जानवर ऐसे हैं दुनिया में जिनको शयातीन और अजना नजर आते हैं, जिन्नात। आपको अगर ऐसा महसूस हो कि आपको कहीं ये महसूस हो रहा है, या आप देखें कि जब कुत्ता भौंक रहा है या गधा हिनहिना रहा है, तो आप, अल्लाह ताला ने
لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کا ایسا آپ کو ایک تحفہ دیا ہے. آپ یہ پڑھیں اور جب تک وہ اپنی آواز نکال رہے آپ دل میں پڑھتے رہیں یا زبان سے پڑھتے رہیں. انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بھی اثر سے محفوظ رکھے گا اس وقت. کیونکہ اللہ اکبر کی جب صدا آتی ہے نا تو آپ سمجھ لیں کہ ابلیس کے اوپر قیامت ٹوٹتی ہے. یہ میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو. اور جب آپ لاہور پڑھتے تو یہ اس کو سمجھ لیں جیسے کسی کے اوپر چاپر مارا جائے, ایسا ابلیس کو لگتا ہے. دوسرا, آج کل کا معاشرہ ہمارے یہاں تو ایک پھر بھی اللہ تعالیٰ کا میرے پنجتن پاک کے صدقے کرم ہے کہ ہمارے یہاں جگہ جگہ مسجدیں ہیں, وہاں پہ اذانوں کی آوازیں گونجتی ہیں 5 وقت. تو یہ چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پہ اتنا ان کا انفلوئنس نہیں ہوگا ڈیفینیٹ ہوگا. اللہ وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے اور اللہ تعالیٰ ان کا حساب کتاب انسانوں کے ساتھ ان کا بھی ہوگا. مگر جہاں پہ اللہ کا نام نہ لیا جاتا ہو, جہاں قرآن پاک کی تلاوت نہ کی جاتی ہو, جہاں نمازوں کو قائم نہیں کیا جاتا, وہاں پہ ان کے زیادہ اثرات نظر آتے ہیں. اور جو میں ہمیشہ سے سالوں سے اپنے شو میں نے یہ بات کہی تھی, سب سے بڑی نحوست جو آج کے دور میں لیکن مجبوری ہے, یہ جو ہر گھر کے اندر اٹیچ بات آ گئے, یہ ہمیشہ خراب گندی جگہوں پہ رہتے ہیں. تو اس لیے واش روم میں بھی گھسنے کی دعا ہے اور نکلنے کی بھی دعا ہے. اسلام دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کیا خوبصورت مذہب بنا کے بھیجا ہے, ہر چیز کا توڑ ہے. تو بات یہ ہوتی ہے جو میں نے سنا ہے اکابرین ملت سے کہ جو مرغ ہوتا ہے جب وہ اپنی بانگ دیتا ہے تو وہ ملائکہ کی موومنٹ دیکھ رہا ہوتا ہے, یعنی فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے. تو آپ اپنے گھر میں, اور ملائکہ کا جو ہے وہ نورانیت سے بھرپور ہوتے ہیں, ان کا لباس سفید ہوتا ہے. تو آپ کو میری ایڈوائس ہے کہ آپ سفید رنگ کا مرغا اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ رکھیں. اللہ نے چاہا تو میرے پنجتن پاک کے صدقے یہ جو خبیث اثرات اور خبائث کے اثرات ہوتے ہیں ان سے بہت حد تک آپ محفوظ و مامون ہو جائیں گے. ایک اور پرندہ, مگر وہ یہ ہے کہ وہ اپنے اوپر لے لیتا ہے. مثلا اگر کسی جگہ یا انسان کے اوپر وہ ہو رہا ہوتے ہیں اثرات تو وہ اپنے اوپر منتقل اس کے ہو جاتے ہیں, وہ ہے چکور. لیکن پھر یہ ہے کہ اگر وہ مر جائے تو پھر ایک رکھیں, پھر مر جائے تو پھر لا کے رکھیں. تو سفید مرغ جو ہے دی بیسٹ وے کہ ایک ریمیڈی آپ کو بتا رہا ہوں, اسلامک بھی ہے, آزمائی بھی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ پہنچے گا کہ گھر میں کوئی سفید مرغ پال لیجیے آپ. اب دوسری چیز, بائی دی وے قرآن پاک کی شکل میں رب العزت نے ہر چیز کا توڑ پیدا کیا ہے. ہماری ایسٹرالوجی کے اندر یہ چیزیں ہیں کہ یہ ذائچوں کے اندر ہوتا ہے. اگر اللہ کرم کرے ادراک دے تو انسان سمجھ جاتا ہے اس بندے کے اوپر یہ ہے. اور پھر دیکھیں جن پہ جادو ہوئے ہوتے ہیں ان کی فیلنگز الگ ہوتی ہیں, ان کی موومنٹ الگ ہوتی ہیں, ان کی حرکات و سکنات میں تبدیلی آ جاتی ہے, ان کا انرجی کا لیول بالکل ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے. ہیں ایسے بہت سے لوگ اللہ کے کرم سے جن پہ اللہ نے کرم کیا ہوا ہے, وہ ادراک کر لیتے ہیں, محسوس کر لیتے ہیں کہ یہ بندے کے اوپر کوئی جادو ہے, کوئی بندش ہے, کوئی سفلی ہے, یا اگر کوئی ایسا بندہ ہو جس کے اوپر جو ہے اپنا کیا کہنا چاہیے کسی نے کیا جنات وغیرہ کا تعلق ہو, وہ پھر ایک الگ شعبہ بن جاتا ہے, اس پہ کبھی آپ سے پھر بولوں گا. تو اس کے لیے سب سے بہترین توڑ, آسان ترین توڑ یعنی اسلامک ریمیڈیز بتا رہا ہوں. نمبر 1 تو یہ اول و آخر 8 مرتبہ درود پڑھ لیں, درمیان میں 8 مرتبہ سورہ فاتحہ, 8 مرتبہ چاروں قل, 1 مرتبہ آیت الکرسی, اور 1 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات. یعنی میں پوری سورہ بقرہ نہیں بول رہا, وہ تو 2.25 سپارے پہ جو ہے محیط ہے, میں صرف آخری 2 آیات بول رہا ہوں, وہ پڑھ لیجئے. انشاءاللہ پھونک لیجئے, رب نے چاہا تو آپ پر جو ہے وہ جادو کا اثر یا کوئی برا اثر نہیں آئے گا. صبح پڑھ لیجئے, رات کو پڑھ لیجئے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کبھی محسوس نہیں ہوگا. دوسرا, بہت سارے لوگ ہیں جن کو نہیں اتنا پڑھنا آئے گا, تو وہ کیا کر لیں, اول و آخر درود پڑھ لیں 3 مرتبہ, درمیان میں 7 کے فگر میں سورہ فاتحہ پڑھ لیں اور 7 کے فگر میں سورہ اخلاص پڑھ لیں. تو یہ بھی اللہ کا بہت بڑا کرم ہو جائے گا. آپ یہ پڑھ لیجئے, انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہو جائیں گے. اب ایک نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ یہاں مینشن کرنا چاہوں گا. آپ فرماتے ہیں جو صبح اجوا کھجور کھا لے گا 7, 3, 5,
दाने। अगर इसमें मेरी कोई नंबर में कमी बेशी और हो रही हो तो अल्लाह मुझे माफ़ करे। तो अजवा खजूर जब सुबह खाएगा तो शाम तक उस पर कोई सहर के असरात नहीं होंगे, और रात को खा लेगा तो सुबह तक नहीं होंगे। और मैं एक बात बताऊं, जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में ये जो 3 कुल सूरह नास, सूरह फलक और सूरह इखलास की शक्ल में, सूरह काफिरून भी है, लेकिन ये जो शुरू के 3 है ये आप पढ़ें, सूरह फातिहा पढ़ें, फूंक लें, अल्लाह ताला करम करेगा। और देखें, जितना इत्तेकाद और जितने भरोसा आपका अल्लाह पे होगा उसी हिसाब से चीज़ों का आप पर असर होने लगेगा। तो ख़वातीन और हज़रात, मैंने आपको वजीफ़ा भी बताया, तोड़ भी बताया और रेमेडी भी बताई, और ये भी बताया कि क्या चीज़ कर सकते हैं जिससे आपको ये चीज़ों में फ़ायदा होगा। और इंशाल्लाह इस हवाले से आगे भी गाए बगाए आपको मैं इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। अपने चैनल का ख्याल रखिएगा, हुमायूं महबूब एस्ट्रोलॉजी का बेल आइकॉन का बटन दबाइएगा, और दिल चाहे तो लाइक कीजिएगा, दिल ना चाहे तो भी अल्लाह आपको खुश रखे। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।